आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, आज हम आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाए हैं वो रूटीन वाइज 20 मई से लेकर 19-20 मई से लेकर 25-26 मई तक का ये हफ्ता कैसा रहेगा, इस हफ्ते के अप डाउन, इसमें क्या फ़ायदे आपको मिलेंगे और क्या आपको नुकसान मिलेंगे, कहाँ आप अपनी रफ्तार घोड़े की तरह तेज़ रखें और कहाँ आप कछुए की तरह सुस्त हो जाएं, कहाँ बेधड़क चलें और कहाँ करें एहतियात। ये हफ्ता आपसे मांगता है बेधड़क चलना और कुछ एहतियात। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं बुर्ज हम्मल की तरफ। बुर्ज हम्मल वालों, होशियार रहो। एक तो आपके इस हफ्ते अखराजात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। जब ये अखराजात कंट्रोल से बाहर होंगे तो आपका मिजाज बिगड़ जाएगा। मिजाज बिगड़ने से आप लोगों के साथ लड़ झगड़ सकते हैं, इसलिए अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करना, नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर मत जाना। आप किसी भी फील्ड में, कारोबार से लेकर निकाह शादी मंगनी, कोई भी सोशल डीलिंग का काम है, आप उसमें जल्दबाजी मत करना। खास तौर पर गाड़ी चलाते हुए जल्दबाजी मत करना, वरना आपके हादसे का खतरा है। पूरा हफ्ता आप गाड़ी चलाते हुए एहतियात करना, गैर ज़रूरी सफ़रों से भी इज्तनाब करना। बाकी अपनी कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। इंशाअल्लाह ताला आपके काम कारोबार अच्छे रहेंगे। वो मेहनत मांगते हैं, अपने फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें ताकि आपको आपके मेहनत का गोचर फल मिलता नज़र आए। इसके अलावा आपकी सेहत दुरुस्त नहीं रहेगी, आप एहतियात करें। आपको सर दर्द, आधे सर का दर्द, जोड़ों में दर्द, बुखार आपको आ सकता है, इसलिए पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। अपने खाने में ज़्यादा चीज़ें पीने वाली रखें और खाने वाली कम रखें, तो इस तरह आप एहतियात कर सकते हैं। बाकी शादी मंगनी ये वगैरह मोहब्बत में आपकी किस्मत ठीक है, लेकिन अगर आपने अपने गुस्से को कंट्रोल ना किया और हालात मामलात का जायज़ा आपने सही तरह से ना लिया तो फिर आपके ये हालात भी बिगड़ते नज़र आते हैं। आपको नसीहत है कि आप अपने काम कारोबार पर तवज्जो दें और गैर ज़रूरी लोगों से और गैर ज़रूरी बात से दूर रहें। रही बात अब सौर बुर्ज की, दूसरा बुर्ज सौर वाले तरक्की करते नज़र आते हैं, इनको इनकी मेहनत का फल मिलेगा। ये हफ्ता इनके लिए अच्छा है, बस मेहनत से काम लें, इनको मेहनत का फल मिलता नज़र आता है। दौलत हासिल होगी और हुक्मरान आला, अफसरान बाला काम की जगह पर जो भी लोग बड़े हैं, जो तजर्बाकार हैं, हुनरमंद हैं, जो आला तजर्बाकार हैं, वो भी इसको फ़ायदा देते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा इनको जायदाद की खरीदो फरोख्त बड़ी फ़ायदा दे रही है। वैसे भी सौर बुर्ज वाले जायदाद के दिल दादा होते हैं, इनको जायदाद का कारोबार बहुत अच्छा लगता है, इसलिए इनको कारोबार मिलता नज़र आता है। हाँ, सौर बुर्ज वाले एहतियात रखना कि पिछले कई सालों से आपको और आपके घर वाली को, शिराकती कारोबारी दोस्तों को बाज़रिया सैर जादू लड़ाया जा रहा है, इसलिए आप में थोड़ा चिड़चिड़ापन है, तो आप अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना। सेहत का ख्याल रखना, शुगर, ब्लड प्रेशर, कैंसर जैसे मूज़ी अमराज आपको घेर सकते हैं, इसलिए आप जो है ना आखिर में जो सदके वजीफ़े बताए जाएंगे उनको जो है ना आप ऑपरेट करना। बाकी मंगनी शादी, दूसरी शादी, ये भी आपके लिए रास्ते खुले मिलेंगे। गैर मुल्क आप जाना चाहें तो आपको रास्ते खुले मिलेंगे। बैरून मुल्क सफ़र के लिए तालिब इल्म जो आला तालीम हासिल करना चाहते हैं वो भी इस दौरान जा सकते हैं। बुर्ज जोज़ा वाले, जोज़ा आपके दोस्त आपकी मदद करेंगे। कारोबार में जल्दी मत करना, गलत माल की खरीदारी, गलत बोली, गलत गैर कानूनी माल की खरीदारी आपको तबाह कर सकती है। कारोबारी एतबार किसी पर मत करना और कोई भी बड़ा फैसला
زمین جائیداد کاروبار کا لیتے وقت بہت جو ہے نا احتیاط کرنا، اور خاص طور پر اگر آپ نے ایسا کوئی فیصلہ لینا ہے تو بدھ والے دن کو کرنا، کوئی معاہدہ کرنا ہے تو وہ بدھ والے دن کو کرنا۔ گھر والوں پر توجہ دیں، ان کو آپ کی توجہ کی اور محبت کی ضرورت ہے تاکہ آپ کے اور گھر والوں کے درمیان جو تناؤ کھچاؤ یہ وغیرہ ہے وہ ختم ہو۔ جوزے برج کے آگے سرطان برج والے، سرطان برج والے گھر والوں سے تعلقات ان کے درست ہوں گے، گھریلو سکون و آرام حاصل ہوگا، وہ اپنا گھریلو حالات جو عدالت کچہری کی طرف جا چکے تھے اب وہ ٹھیک ہوتے نظر آتے ہیں، ذرائع آمدنی بڑھیں گے اور دولت پاس آتی دکھائی دیتی ہے۔ بس سخت احتیاط کریں، کھانے پینے میں بھی احتیاط کریں، فوڈ پوائزننگ کا آپ کو خطرہ ہے۔ آپ کی تیز اور غصہ ور عادت یہ آپ کنٹرول کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہفتہ کی جو گرمی ہے آپ کو گرمی دکھا کر آپ کو نیچا دکھا دے۔ چلتے ہیں برج اسد، ایک شیر کی طرف۔ برج اسد، اس کے پاس دولت آتی نظر آتی ہے، آپ کے پاس دولت ہی دولت ہے، گھریلو حالات درست رہیں گے۔ اہم بات، غصہ سے دور رہیں۔ کیریئر روزگار کے موقع آپ کو ملیں گے، کئی ایک معاہدات جنم لیں گے، لیکن عین ممکن ہے کہ آپ اپنے غصہ کی وجہ سے یہ سب ضائع نہ کر بیٹھیں۔ بس اسد والے اس ہفتہ غصہ جذبات سے دور رہیں، صحت کا خیال رکھیں، متوازن غذا اور بہت پانی استعمال کریں، غیر ضروری سفروں سے دور رہیں، ان کے حادثے کا خطرہ ہے۔ گھر والوں سے تعلقات درست رکھیں اور ان کی بات مانیں اور لمبے سفروں سے دور رہیں۔ کسی بھی قسم کی مشکل یا حادثہ آپ کو پیش آ سکتا ہے۔ سنبلہ برج والے، گھر والوں کی باتیں غور سے سنیں اور ان پر عمل کریں ورنہ سب کچھ آپ کا ختم ہو سکتا ہے۔ گھر والوں کے بہن بھائی بیوی اولاد ان سب کو ساتھ لے کر چلیں۔ جائیداد کی خرید و فروخت اگر ہو سکے تو سنبلہ برج والے صبر کریں، اس ہفتہ نہ کریں ورنہ ان کو جائیداد کی خرید و فروخت زمین و جائیداد میں سخت نقصان کی وعید نظر آتی ہے یا کسی دھوکہ کی نشاندہی ہوتی ہے۔ کوئی بھی زمین جائیداد کے متعلق بڑا فیصلہ مت لینا ورنہ ٹھوک کر نقصان ہو سکتا ہے۔ فریض منصبی پر توجہ دیں ورنہ آپ کا کیریئر تباہ ہو سکتا ہے، آپ کی نوکری ختم ہو سکتی ہے یا آپ ڈی گریس ہو سکتے ہیں یا آپ کو نوکری نہیں ملے گی اگر بے روزگار ہیں۔ گھر والوں سے تعلقات جو ہے نا آپ یہ بھی درست رکھیں۔ آپ تفریحی مقامات پر، حج، زیارات، مقامات مقدسہ پر جاتے نظر آتے ہیں۔ کوئی بھی آپ نوکری یا کوئی غیر ملک میں آپ جاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں آسانی سے جا سکتے ہیں۔ میزان برج والے، میزان برج والوں کے لیے یہ ہفتہ کام کاروبار کے لحاظ سے بہت اچھا رہے گا، کام کاروبار مضبوط ہوگا، دولت بڑھے گی، روپے پیسے کی ریل پیل رہے گی، گھر والوں سے تعاون اور مدد ملے گی، بہن بھائی دوست و احباب سب ساتھ دیتے نظر آتے ہیں، کام کاروبار مضبوط ہوگا، دولت بڑھے گی اور روپے پیسہ آپ کے پاس آتا ہی آتا نظر آتا ہے اور سب لوگ آپ کی مدد کرتے نظر آتے ہیں۔ کام کی جگہ پر، سروس یا دفتر جہاں آپ کام کرتے ہیں وہاں آپ کے اعلیٰ افسران، اعلیٰ حکام یا بڑے لوگ، اعلیٰ ہنرمند، تجربہ کار لوگ یہ سب آپ کا ساتھ دیتے نظر آتے ہیں، جس سے آپ کا کیریئر مضبوط ہوگا، کاروبار مضبوط ہوگا۔ آپ نیا کاروبار کرنا چاہیں کر سکتے ہیں یا جعلی کاروبار میں بھی آپ سرمایہ لگا سکتے ہیں۔ میزان برج والے، جتنی چادر دیکھو اتنے پاؤں پھیلاؤ، آپ کو نصیحت ہے۔ اب برے حالات بھی آپ کے ساتھ رہیں گے تو آپ کے اخراجات اتنا زیادہ ہو سکتے ہیں جس سے آپ ادھار مانگنے پر مجبور ہو سکتے ہیں۔ قرض آپ کے لیے مال ثابت ہو گیا، اس لیے قرض سے دور رہیں، خرچ اور آمدنی میں توازن رکھیں ورنہ حالات آپ کے بگڑ سکتے ہیں۔ عقرب برج والے، عقرب برج والوں کے لیے یہ ہفتہ 20 مئی سے لے کر 26 مئی تک قسمت کا بھرپور ساتھ ملے گا، دولت آتی نظر آتی ہے، ڈوبی رقم واپس ہوگی، مفت دولت ہاتھ لگے گی، اولاد کے مسائل حل ہوتے نظر آتے ہیں، بے اولاد کو اولاد ملے گی،
मंगनी शादी, दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं और इनको कामयाबी मिलेगी। लेकिन अगर आपने अपनी रिवायती जिद को न छोड़ा और आपके तमाम अच्छे हालात, केस व मुकदमात और शिकायत की तरफ चले जाएंगे, वक्त, रुपया, पैसा आपका बर्बाद हो सकता है। सेहत का खास ख्याल रखें। आपके मैदा पर, जोड़ों पर शहर जादू नजरात आते नजर आते हैं और यहाँ आप बीमार भी हो सकते हैं। मर्दाना कुव्वत, जनाना कुव्वत की कमी, एमिनेस्टी की कमी, इसमें जादू आ सकता है। अब कौस बुर्ज वाले, कौस बुर्ज वालों की इज्जत शान में इजाफा होगा। इनकी शख्सियत, हैसियत का जादू सर चढ़ बोलेगा। सियासी, समाजी, इक्तसादी, मजहबी, सियासी समाजी तकरीबों की आप जान नजर आते हैं। लोग आपसे प्यार करेंगे, आपको आई लव यू, आई लव यू, आई लव जो भी होता है इसका दावा करेंगे और जो है ना आप भी उनसे मोहब्बत करते नजर आते हैं। आप लोगों के दरमियान बड़े पुरजोश और पर गर्म नजर आते हैं। तो आपको जायदाद की खरीद और फरोख्त खूब फायदा देगी। आप कई नए मकान खरीद सकते हैं, आप पुराने मकान से अपने इस मकान में आ सकते हैं, यह आपको बड़ा फायदा देगी। इसके अलावा आपके काम कारोबार वो भी तरक्की करता नजर आता है। अपने फराइज मनसिब पर तवज्जो दें, आपकी नौकरी में तरक्की होगी। बस अपने काम से काम रखें, फजूल कौल फैल तहरीर तकरीर से दूर रहें। सेहत का भी ख्याल रखें। सर दर्द बुखार आपको आता दिखाई देता है। जद्दी बुर्ज वाले, ख्याल रखना अपने मिजाज का, कहीं ऐसा ना हो कि ये मिजाज आपको ले डूबे और आप जेल की सलाखों के पीछे खड़े हों। इसलिए अपने मिजाज को कंट्रोल रखना। आप बड़े थके थके नजर आते हैं, बड़े सुस्त नजर आते हैं। ये सुस्ती खत्म करें, उठें, जोश और जज्बा से अपने कामों पर तवज्जो दें, अपने आप को फाल करें, चाको चौबंद होकर कामों पर तवज्जो दें, मेहनत करें। भाग दौड़ का ये हफ्ता है, मेहनत का हफ्ता, ये मेहनत मांगता है। खाना नंबर 1 से 12 तक हर जगह आप एहतियात करें। एक तो आप पर 60-70 भी है और आप पर कुछ हालात भी यहाँ अच्छे नजर नहीं आते। मेहनत से दौलत हासिल आप कर सकते हैं, मेहनत से आप तवज्जो कर सकते हैं। हाँ, आपको सर दर्द, आधे सर दर्द की, असाबी दिमागी अमराज, भूलने की बीमारी आ सकती है। आखिर में हम इनका इलाज आपको बताएंगे। बुर्ज दिल्लो इक्वेरियस, वो तमाम काम जो बंदिश में थे अब होते नजर आते हैं। अलावा सरकारी तौर पर भी जो काम बंदिश का शिकार थे, जो फाइलें आपकी पेंडिंग थी, अब वो होती नजर आती हैं। दौलत की आमद होगी, कारोबार आपका चमकेगा और से आपके ज़राए आमदनी बढ़ेंगे। कई एक कारोबारी मुआहदात और होते नजर आते हैं। कैरियर, रोजगार में भी आप मेहनत करें तब आप कामयाब होंगे। फराइज मनसूबी पर तवज्जो दें, गुस्सा से दूर रहें, कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। किसी को चेक स्टाम्प मत दें, सट्टा जुआनदारा के कामों से दूर रहें वरना आपको शर्मिंदगी होगी। घरेलू हालात आपके खराब हो सकते हैं, मियां बीवी के दरमियान लड़ाई हो सकती है, शरारती कारोबारी दोस्तों के दरमियान भी आपकी लड़ाई आ सकती है। अब बुर्ज हौत वालों को खास नसीहत है कि वो गुस्सा ना करें, लोगों से मत लड़ें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, केस मुकदमात को अदालत की तरफ मत जाने दें, राजीनामे की तरफ तवज्जो दें, गुस्सा में कोई कारोबारी कदम मत उठाएं। निकाह, शादी, मंगनी के हवाले से भी आप कोई गुस्सा ना करें। ये बुर्ज हौत वाले, दिल्लू वाले और जद्दी वाले, एक तो ये 60-70 का शिकार हैं। इन पर जो बरकत आती है वो छन छन के इतनी छोटी हो जाती है। अगर कोई नहूसत इतनी आती है तो वो बढ़ बढ़कर इतनी होती है। तो इसलिए ये 3 बुर्ज वाले बड़ा एहतियात करें। चाहे कोई एस्ट्रोलॉजर इनको जितना भी शब्द ख्वाब दिखाए, वो थोड़े एहतियात में रहें कि इन पर 60-70 चल रही है। दूसरी बात यह है कि सौर बुर्ज वाले, हम्मल बुर्ज वाले, सरतान बुर्ज वाले, अकरब बुर्ज वाले, फिर जो है ना अपना दिल्लू बुर्ज वाले, इन पर सहर जादू के असरात भी नुमायां हैं। तो ये भी जो है ना अपने उस सॉफ्टवेयर का चेकअप करते रहें, अपने दिमाग पर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर लगाते रहें। वो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? वो सदके और विर्द वज़ाइफ होते हैं। वो क्या हैं जी? सुनिए।
تمام برجوں والے اگر یہ کرو تو کبھی آپ جو ہے نا آپ کو نقصان نہیں آئے گا۔ ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار، اتوار والے دن یا فتح 499 مرتبہ، سوموار والے دن یا لطیف 129 بار، بدھ والے دن منگل والے دن یا قابل 903 بار، بدھ والے دن یا متعالو 541 بار، جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، جمعے والے دن یا نورو 256 بار۔ اس کے علاوہ اگر کوئی سورۃ القاریہ 8 مرتبہ روزانہ پڑھے، یہ اس سال کی بہترین صورت ہے، تو تمام مسائل اس کے حل ہوں گے۔ اس کے علاوہ صدقات ہوتے ہیں، اگر کوئی پڑھ نہ سکے تو دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹی، یہ ملا لو اور روزانہ اتنا سا صدقہ دے دیا کرو۔ یقین کرو آپ کے حالات کھل جائیں گے اور آپ تمام مشکلات پر قابو پا لو گے، اور جو آپ کے فائدے ہیں 100% وہ 1000% ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آزما کر دیکھو، شاہ امداد جو کہتا ہے وہ غلط نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ تمام جو اسٹرالوجی ہے اسلامک سکول آف تھاٹ کے مطابق ہے۔ اگر پھر بھی آپ پریشان ہوں تو پھر آپ ہم سے رابطہ کریں، مفت مشورہ حاصل کریں، یا آپ کوئی اپنا ذیچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ہم بنا کر دیں گے۔ اگر آپ کوئی اپنی لوہیں بنانا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم آپ کو بنا کر دے سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔